मसीह यस्सु के कादरोज़ीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, इससे पहले हमने अपने डेली बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसके 8वें बाब को पढ़ा और सीखा था। आज हम अपनी डेली बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसका 9वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर इसकी टोटल 23 आयत हैं। हम 23वीं आयत तक यानी कि इस बाब के आखिर तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं, ज़रूर आप इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। और अगर आप अपने कुछ फ्रेंड्स को ऑनलाइन देखते हैं तो आप ज़रूर इस वीडियो का लिंक उनको भी भेजें, उनको भी इन्वाइट करें ताकि वो भी हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। मेरे साथ आज सुबह सवेरे ज़रूर अपने बाइबल मुकद्दस को खोलें और निकालें गिनती की किताब उसका 9वां बाब और उसकी पहली आयत से यूं लिखा है। बनी इस्राइल के मुल्क मिस्र से निकलने के दूसरे बरस के पहले महीने में खुदावंद ने दश्ते सीना में मूसा से कहा कि बनी इस्राइल ईद फसा के मुईन वक्त पर मनाए। इसी महीने की 14वीं तारीख की शाम को तुम वक्त मुईन पर ये ईद मनाना और जितने उसके आइन और रसूम हैं उन सबों के मुताबिक उसे मनाना। मूसा ने बनी इस्राइल को हुक्म किया कि ईद फसा करें और उन्होंने पहले महीने की 14वीं तारीख की शाम को दश्ते सीना में ईद फसा की और बनी इस्राइल ने सब पर जो खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था अमल किया। और कई आदमी ऐसे थे जो किसी लाश के सबब से नापाक हो गए थे, वो उस रोज फसा ना कर सके। उसी दिन मूसा और हारून के पास आए और मूसा ने इसे कहने लगे, हम एक लाश के सबब से नापाक हो रहे हैं, फिर भी हम और इस्राएलियों के साथ वक्त मईन पर खुदावंद की कुर्बानी गुजराने से क्यों रोके जाएं? मूसा ने उनसे कहा, ठहर जाओ, मैं जरा सुन लूं कि खुदावंद तुम्हारे हक में क्या हुक्म करता है। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इस्राइल से कह कि अगर कोई तुम में से या तुम्हारी नस्ल में से किसी लाश के सबब से नापाक हो जाए या वो कहीं दूर सफर में हो तो भी वो खुदावंद के लिए ईद फसा करे। वो दूसरे महीने की 14वीं तारीख की शाम को ये ईद मनाए और कुर्बानी के गोश्त को बेखमीरी रोटियों और कड़वी तरकारियों के साथ खाएं और उसमें से कुछ भी सुबह के लिए बाकी ना छोड़ें और ना उसकी कोई हड्डी तोड़ें और फसा को उसके सारे आइन के मुताबिक माने। लेकिन जो आदमी पाक हो और सफर में भी ना हो, अगर वो फसा करने से बाज रहे तो वो आदमी अपनी कौम में से काट डाला जाए, क्योंकि उसने महीन वक्त पर खुदावंद की कुर्बानी नहीं गुजरानी। उस आदमी का गुनाह उसी के सर लगेगा। और अगर कोई परदेसी तुम में बूदोबाश करता हो और वो खुदावंद के लिए फसा करना चाहे तो वो फसा के लिए आइन और रसूम के मुताबिक उसे माने। तुम देसी और परदेसी दोनों के लिए एक ही आइन रखना। और जिस दिन मस्कन यानी खैमा शहादत नसब हुआ उसी दिन अबर उस पर छा गया और शाम को वो मस्कन पर आग सा दिखाई दिया और सुबह तक वैसा ही रहा। और हमेशा ऐसा ही हुआ करता था कि अबर उस पर छाया रहता और रात को आग दिखाई देती थी। और जब मस्कन पर से वो अबर उठ जाता तो बनी इस्राइल कूच करते थे और जिस जगह वो अबर जाकर ठहर जाता वहीं बनी इस्राइल खैमे लगाते थे। खुदावंद के हुक्म से बनी इस्राइल कूच करते और खुदावंद ही के हुक्म से वो खैमे लगाते थे। और जब तक अबर मस्कन पर ठहरा रहता वो अपने डेरे डाले पड़े रहते थे। और जब अबर मस्कन पर बहुत दिनों तक ठहरा रहता तो बनी इस्राइल खुदावंद के हुक्म को मानते और कूच नहीं करते थे। और कभी कभी वो अबर चंद दिनों तक मस्कन पर रहता और तब भी वो खुदावंद के हुक्म से डेरे डाले रहते और खुदावंद ही के हुक्म से वो कूच करते थे। फिर कभी कभी वो अबर शाम से सुबह तक ही रहता, तो जब वो सुबह को उठ जाता तब वो कूच करते थे। और अगर वो रात दिन बराबर रहता तो जब वो उठ जाता तब ही वो कूच करते थे।
اور جب تک وہ ابر مسکن پر ٹھہرا رہتا، خواہ 2 دن ہو یا 1 مہینہ یا 1 برس ہو، تب تک بنی اسرائیل اپنے خیموں میں مقیم رہتے اور کوچ نہیں کرتے تھے، پر جب وہ اٹھ جاتا تو وہ کوچ کرتے تھے، غرض وہ خداوند کے حکم سے مقام کرتے اور خداوند ہی کے حکم سے کوچ کرتے تھے، اور جو حکم خداوند موسیٰ کی معرفت دیتا، وہ خداوند کے اس حکم کو مانا کرتے تھے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو میرے عزیزو، خداوند کے کلام میں سے ہم نے گنتی کی کتاب اس کے 9ویں باب کی بائبل ریڈنگ کی ہے، جس میں ہم نے 2 چیزوں کے بارے میں سیکھا ہے کہ 9ویں باب کی پہلی آیت سے لے کر اس کی جب ہم 14ویں آیت تک پڑھتے ہیں تو یہاں پر پورا پیراگراف ہے جو کہ دوسری عید فصح کی بات کرتا ہے، اور اس سے آگے بڑھ کر جب ہم 15ویں آیت سے لے کر 23ویں آیت تک آتے ہیں تو یہاں پر جو ہے وہ آگ کا بادل، اس کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ یہ دونوں ہی چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہم پہلے جو ہے احبار کی کتاب میں بھی جو ہے بڑی خوبصورتی سے اس کو سیکھ چکے ہیں، خروج کی کتاب میں بھی ہم نے سیکھا، اور ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں ہمیں پھر سے موقع ملا، ہم پھر سے اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، اور میں بڑی خوشی سے کہتی ہوں خداوند کا کلام ہے، اور خداوند کا کلام جو ہے وہ 2 دھاری تلوار اس کو کہا جاتا ہے، وہ سننے والے اور سنانے والے دونوں کی زندگی پر وار کرتا ہے، دونوں کو چیرتا ہے، اور صرف میری نہیں بلکہ آپ کی کمزوریاں بھی آپ پر جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے، اور پھر صرف آپ کی نہیں بلکہ میری کمزوریوں کو بھی مجھ پر ظاہر کرتا ہے، اور اسی سے ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کا کلام جو ہے وہ اپنے پاس قوت رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، اور اگر خداوند کا کلام کوئی سنتا ہی جائے اور اس کی زندگی نہ بدلے تو پھر خداوند کے کلام کی قوت قدرت کا اثر جو ہے اس کی زندگی پر نہیں ہوا۔ تو خداوند کا کلام جو ہے وہ ایک ایسا اثر رکھتا ہے جو جہاں بھی جاتا ہے اثر کرتا ہے۔ کئی بار انسان بہت زیادہ سنگ دل ہو جاتا ہے، کئی بار انسان ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شیطانی دل کا ہو جاتا ہے، جس طرح سے شیطان کا دل ایسا ہے کہ وہ خدا کے سامنے جو ہے خدا کو عزت دینا نہیں چاہتا، کبھی بھی ہار ماننا نہیں چاہتا، تو اسی طرح کبھی کبھی انسان کا دل جو ہے وہ شیطانی ہو جاتا ہے، وہ خداوند کے کلام کو سن تو لیتا ہے لیکن شیطان نے اس کے دل کو اپنے کنٹرول میں کیا ہوتا ہے، شیطانی اختیار میں ہونے کی وجہ سے وہ خدا کے کلام کو جو ہے مان نہیں سکتا، قبول نہیں کر سکتا۔ بائبل مقدس میں بہت ساری خوبصورت باتیں ہیں جو کئی ہمارے لوگ جو ہیں جب ان کو پڑھ لیتے ہیں تو ان کے ذہن میں سمجھ تو آ جاتا ہے کہ نہیں یار اتنی صفائی سے لکھا ہے تو ماننی والی بات ہے، ہمیں ماننی چاہیے، لیکن کئی لوگ جو ہیں وہ عمر بھر ڈھیٹ بن کے گزار دیتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جی جو کچھ ہمارے باپ دادا نے ہمیں سکھا دیا ہم اسی پر چلنا چاہتے ہیں، صحیح غلط ہم اس کے بارے میں سننا بھی نہیں چاہتے، ہم اس کے بارے میں جاننا بھی نہیں چاہتے۔ اصل میں دل کو خوف ہوتا ہے، دل جس کے اختیار میں ہوتا ہے اسے خوف ہوتا ہے کہ اگر یہ کلام کی خوبصورت بھید کی باتوں کو سمجھ گیا تو پھر یہ میری اتھارٹی سے نکل کر خداوند کی اتھارٹی میں چلا جائے گا، پھر مجھ پر اس کا اختیار نہیں رہے گا بلکہ خداوند کا اختیار ہو جائے گا۔ تو یہ ایک وجہ ہے کہ شیطان جو ہے وہ دلوں کو جکڑ کے رکھتا ہے تاکہ دل جو ہے وہ خداوند کے کلام کو سنے اور قبول نہ کرے۔ بڑی خوشی سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ میں بعض اوقات کالز آتی ہیں، میسیجز آتے ہیں، رسپانس تو میں نہیں دے پاتی، رپلائی نہیں کر پاتی، لیکن آپ کے کمنٹس وغیرہ جو ہیں ان کے بھی اگر رپلائی نہ کیے جائیں تو پڑھتے ہیں۔ پچھلے عرصہ میں جب ہم نے قربانیوں کے بارے میں پڑھا تو خداوند کا کلام ہے بڑی خوبصورتی سے مجھے اور آپ کو ہمیں ساری چیزیں جو ہے یہ صاف شفاف کر کے دکھا دیتا ہے۔ خداوند کے کلام کو جتنا ہم گہرائی سے پڑھتے ہیں دھندلے آئینے جو ہے وہ سارے اسی طرح سے صاف ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو ایک نوجوان بھائی نے جو ہے وہ توبہ کی تھی، انہوں نے اظہار کیا تھا ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں کہ آج خداوند کا کلام سننے سے جو ہے میں ایک بہت بڑے گناہ سے بچ گیا ہوں، اور انہوں نے پھر مینشن کیا تھا کہ میں ہر سال جو ہے وہ قربانی کا گوشت کھایا کرتا تھا، اور اب آج کا کلام سننے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ دوبارہ میں کبھی قربانی کا گوشت جو ہے وہ نہیں کھاؤں گا۔ تو عید کی بات ہو رہی ہے یہاں پر، پہلی آیت سے لے کر 14ویں آیت تک یہاں پر عید فصح کی بات ہو رہی ہے۔ یہاں پر ہم جب پہلی بار ہم نے پہلی عید کے بارے میں دیکھی اور پہلی عید کے بارے میں ہم نے سیکھا تب تھا جب بنی اسرائیلی مصر سے نکلتے ہیں، تب سب سے پہلے جو ہے خداوند اس عید کو، اس رسم کو منانے کا جو ہے بنی اسرائیل کو حکم دیتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اسی قسم کی قربانیاں اور رسومات جو ہے خداوند بنی اسرائیل کو اور احکامات کے طور پر جو ہے
وہ دیر دیتا ہے اور خدا لازم ٹھہرا دیتا ہے کہ بنی اسرائیل کے ہر فرد کو جو ہے خداوند کی اس شریعت کو ماننا ہوگا، اس پر عمل کرنا ہوگا، جب تک مسیح مصلوب نہ آ جائے اور آ کر مصلوب نہ ہو جائے، جب تک میری اور آپ کی نجات کا اعلان نہ ہو جائے، تب تک بنی اسرائیل کے لیے لازم تھا کہ ان رسموں کو جو ہے وہ مناتے رہیں گے۔ جب ہم اس چیپٹر کی پہلی آیت کی طرف غور کرتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے بنی اسرائیل کے ملک مصر سے نکلنے کے دوسرے برس کے پہلے مہینے میں۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل ملک مصر سے نکلے، ان کو بیابان میں سفر کرتے کرتے جو ہے وہ 1 سال گزر چکا ہے، اور 1 سال گزرنے کے بعد اب خدا جو ہے بنی اسرائیل کو پھر سے ریمائنڈ کراتا ہے۔ جب خدا نے پہلی فصح کھانے کا ان کو حکم دیا تھا، تب خدا نے کہا تھا یہ نسل در نسل جو ہے ہمیشہ تمہارے درمیان یہ رسم چلتی رہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب پہلی بار جو ہے سال نیا آتا ہے تو خدا بنی اسرائیل کو یاد دلاتا ہے، اس کی یاد دہانی کراتا ہے، اور خاص خدا کہتا ہے کہ بنی اسرائیل سے نکلنے کی یاد میں جو ہے اس عید کو ضرور میرے لیے منایا جائے۔ دوسری آیت میں لکھا ہے بنی اسرائیل عید فصح اس کے مہین وقت پر منائے۔ خدا کہتا ہے جو وقت مقرر کیا گیا ہے ٹھیک اسی وقت کے مطابق عید فصح کو بنی اسرائیل منائے۔ اب یہ عید فصح کس یاد میں تھی؟ یہ عید فصح اس یاد میں منائی جاتی تھی کہ بنی اسرائیلیوں کو خدا نے جو ہے مصر کی غلامی سے نجات دلائی ہے، چھٹکارا دلایا ہے۔ خدا اپنے زور بازو کے ساتھ جو ہے مصریوں کے ساتھ لڑا، خدا نے فرعون کی دولت کو شکست دی، خدا نے فرعون کی شہرت کو شکست دی، خدا نے فرعون کے عہدے کو شکست دی، اور مصری قوم، صرف فرعون بادشاہ کی بات نہیں، مصری قوم جو تھی یہ کوئی معمولی قوم نہیں تھی، یہ بڑی زور آور، بڑی پاورفل قوم تھی، اور خدا نے صرف اکیلے بادشاہ کو نہیں بلکہ تمام ملک مصر کو جو ہے وہ شکست دی اور بنی اسرائیلیوں کو فتح بخشی۔ اور اسی کی یاد میں خدا نے کہا تھا کہ وہ معجزات، وہ کرشمے، وہ بڑے بڑے کام جو انسان کی سوچ اور سمجھ سے بالکل باہر ہیں، میں نے تمہارے لیے کیے، ان کاموں کو یاد رکھنا، ان کاموں کو بھول نہ جانا، دوسرے خداؤں کے پیچھے نہ لگ جانا کہ وہ خدا کے لیے یہ کرتے ہیں، ان کا خدا اور ہمارا خدا ایک ہی خدا ہے، ساری دنیا ایک ہی خدا کو مانتی ہے۔ خداوند نے کہا نہیں، یہوہ میرا نام ہے، میں ہی خدا ہوں، تم میری ہی عبادت کرنا، میری ہی باتوں کو ماننا، میری ہی راہوں پر چلنا، اور پھر میں تمہیں برکت دوں گا۔ جس طرح سے میں تمہارے ساتھ چلتا آیا ہوں آگے بھی چلوں گا، اور عمر بھر نسل در نسل میں اسی طرح تمہارے ساتھ جو ہے چلتا بھی رہوں گا، تمہاری حفاظت بھی کرتا رہوں گا، تمہیں اپنی پناہ میں لے کر رکھوں گا۔ تو اسی لیے بنی اسرائیل قوم جو عید فصح کو منایا کرتی تھی تو یہ ملک مصر کی غلامی سے نکلنے کی جو ہے وہ یاد میں منایا کرتی تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس عید کو منانا بنی اسرائیلیوں کے لیے ایک عرصہ کے لیے جو ہے وہ فرض ٹھہرایا گیا تھا، اور یہ اسی بات کی یقین دہانی اور نشان دہانی کراتا تھا کہ جب میرا اور آپ کا ہمارا خداوند یسوع جو ہے اس پہلی فصح کا آغاز تو جو ہے یہ ملک مصر سے بنی اسرائیلیوں کا نکلنے سے ہوتا ہے، لیکن اس آخری فصح کا جو ہوتا ہے آغاز وہ میرا اور آپ کا یسوع مسیح کرتا ہے، جب میرے اور آپ کے ہمارے خداوند یسوع نے اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فصح کی رسم کو منائی۔ تو آج جب ہم ہر سال آخری فصح مناتے ہیں، آج جب ہم تھرسڈے کی شام مناتے ہیں ہر ایسٹر کے دن سے پہلے، گڈ فرائیڈے سے پہلے، تو یاد رکھیں کہ ہم جو مناتے ہیں ہم بنی اسرائیلیوں کی مصر سے نجات حاصل کرنے کی خوشی میں نہیں، بلکہ ہم آج آخری فصح کی عید جو مناتے ہیں تو ہم یسوع مسیح کے مصلوب ہونے کی خوشی میں مناتے ہیں۔ بنی اسرائیلیوں کو خدا نے حکم دیا تھا کہ اس عید کو مناتے رہنا، کیونکہ میں نے تمہیں مصر کی غلامی سے آزاد کرایا ہے۔ اور جب یسوع نے آخری فصح اپنے شاگردوں سے کی، جب یسوع نے اپنا بدن اور اپنا خون اپنے شاگردوں کو دے دیا تو یسوع نے کہا میری یادگاری میں یہ منایا کرنا۔ اب جب ہم آخری فصح مناتے ہیں تو اب ہم بنی اسرائیلیوں کی یاد میں نہیں، اب ہم یسوع کی یاد میں مناتے ہیں، اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ یسوع کا خون میرے اور آپ کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا گیا، یسوع کا بدن میرے اور آپ کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا گیا۔ اور اگر کچھ چرچز آپ کو صرف مسیح کے بدن میں شریک کرتے ہیں تو یاد رکھیں وہ خدا کا گناہ کرتے ہیں، کیونکہ یسوع نے جب اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فصح کی رسم منائی تھی، یسوع نے اپنا بدن بھی دیا تھا کھانے کو اور اپنا خون بھی دیا تھا پینے کو، یعنی کہ روٹی اور انگوروں کا شیرہ اس بات کے اظہار سے دی تھی۔ اسی لیے میں اور آپ جب بھی ہم پاک شراکت کرتے ہیں
आखिरी फसा में हो, संडे की इबादत में हो, फ्राइडे की इबादत में हो, या हर रोज भी अगर हम आखिरी फसा की तरफ अशाए रुबानी लेते हैं, हर रोज भी अशाए रुबानी अगर हम ले तो ये गुनाह नहीं करते। खुदावंद ने कहा मेरी यादगारी में किया करो। तो अगर हम महीने में एक बार करते हैं या हर रोज करते हैं या हफ्ते में एक बार करते हैं, इन सारी सूरतों में हम खुदा की हजूरी में जो है वो गुनाहगार नहीं ठहरते, अच्छा काम करते हैं। अशाए रुबानी बहुत खूबसूरत रस्म है, इसको मनाने का हुक्म बाइबल मुकद्दस में खुदावंद ने खुद दिया है और इसीलिए हमें मनाना है। लेकिन हमें पता होना चाहिए, कई बार जो है हमारे अनएजुकेटेड पास्टर जो है वो भी तालीम दे रहे होते हैं, वो भी कलाम सुना रहे होते हैं कि जो हम आखिरी फसा मनाते हैं वो हम बनी इसराइलियों का जो है वो मिस्र की गुलामी से निकलने की याद में मनाते हैं। नहीं, याद रखें, मैं और आप हम जब इस फसा को मनाते हैं तो हम यस्सु मसीह की कुर्बानी की याद में मनाते हैं, क्योंकि उसने अपना बदन जो है मेरे और आपके लिए दे दिया, उसने अपना खून मेरे और आपके लिए बहा दिया ताकि मैं और आप गुनाहों की माफी जो है वो हासिल कर सकें, हम मौत से छुड़कर जो है वो जिंदगी में दाखिल किए जा सकें। सो बनी इसराइलियों में ये रस्म जो है वो मिस्र की नजात के लिए थी, क्योंकि इन्होंने मिस्रियों के जुल्म से, सितम से, तकलीफों से जो है वो रहाई हासिल की थी। और जब इस रस्म को मनाने का दिन आया तो यहाँ पर 6ठी आयत में एक जो है वो मामले के बारे में जिक्र किया गया है, एक वाक्य के बारे में जिक्र किया गया है। लिखा है, कई आदमी ऐसे थे जो किसी लाश के सबब से नापाक हो गए थे, वो उस रोज फसा ना कर सके। अब हम देखते हैं कि क्योंकि खुदा ने कहा था कि अगर कोई किसी लाश के पास जाने से जो है वो नापाक हो तो वो मेरे पास ना आए, क्योंकि वो नापाक है और किसी को भी खुदावंद की हुजूरी में आने के लिए जो है वो पाक होना जरूरी था, पाक रहना जरूरी था। लेकिन यहाँ पर काबिले गौर बात यह है कि ये लोग जो आखिरी फसा के दिन जो है अपने आप को नापाक देखते या नापाकी में तस्लीम करते हैं, असल में ये वो है जिन्होंने खुद अपने आप को जो है किसी के लाश के पास जाके नापाक नहीं किया फसा के दिन से पहले, बल्कि ये हादसाती तौर पर जो है अचानक जो है किसी लाश को छू जाने से जो है वो नापाक हो गए हैं। तो इस सूरत में खुदा जो है अपने बंदा मूसा की मार्फत इन्हें अलाउ करता है कि ये इस फसा में जो है वो उसी दिन शिरकत करें जिस दिन फसा का दिन है। तो खुदावन ने अपने लोगों के लिए हमेशा जो है वो आसानियां रखी हैं। खुदा को अगर नफरत है तो वो सिर्फ और सिर्फ गुनाह से नफरत है, बाकी खुदा अपने लोगों से, तमाम नस्ल इंसानी से बेहद प्यार करता है, बेहद मोहब्बत करता है। और अगर मोहब्बत ना करता तो वो अपने बेटे यस्सु मसीह को मेरे और आपके गुनाहों के लिए कुर्बान कभी ना करता। ये कुर्बानी जो है ये हमारे खुदावंद की मोहब्बत का जो है ये खूबसूरत सबूत है। और जब मैं और आप हम यस्सु के कफारे पर गौर करते हैं तो हमें यस्सु की मोहब्बत की जो है वो कदर भी करनी चाहिए, उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। कभी भी हम यस्सु की मोहब्बत की बेकदरी ना करें। अगर हम यस्सु से दूर जिंदगी गुजारते हैं, अगर हम यस्सु के हुक्मों पर अमल नहीं करते, तो याद रखें हम स्ट्रेट फॉरवर्डली जो है वो ज़ाहिरी तौर पर जो है यस्सु की मोहब्बत की जो है वो तौहीन करते हैं, उसकी इंसल्ट करते हैं, उसके कफारे की इंसल्ट करते हैं। सो हमें हमेशा केयरफुल रहना चाहिए। आगे चलकर हम देखते हैं कि मूसा जो है, मूसा की शख्सियत पर अगर गौर किया जाए तो हमेशा की तरह हम देखते हैं कि मूसा के पास कभी भी खुदा के लोग हाजिर होते हैं, बनी इसराइल के लोग हाजिर होते हैं, किसी भी बात की दरख्वास्त करते हैं तो मूसा जो है कभी भी अपने आप से जो है वो फैसले नहीं देता। हर बात की जानकारी मूसा जो है सारी बातों को खुदा के सामने रखता है, खुदा की मर्जी जानता है और खुदा के हुक्म के मुआफिक जो है वो खुदा के लोगों को खुदा की शरीयत बड़े खालिस तरीके से पहुंचा देता है। तो इस ईद के लिए आखिरी फसा जो पहली फसा की याद में जो ईद मनाया करते थे बनी इसराइली, हर साल मनाया करते थे, यहाँ पर खुदा ने इनको हुक्म दिया था कि जो बर्रा ज़बा किया जाएगा उसकी कोई हड्डी ना तोड़ी जाए। मैं इस बात को फिर रिपीट करती हूँ, पहले हम बहुत ज्यादा तफसील से सीख चुके हैं, लेकिन यहाँ पर बर्रे की हड्डी तोड़ने के लिए जो है वो मना किया गया था। और इसीलिए क्योंकि ये बर्रा जो है ये मेरे और आपके, हमारे खुदावंद यस्सु मसीह के आने की, उसकी कुर्बानी की पेशन गोई करता था। इसीलिए हम देखते हैं जब मेरा और आपका, हमारा खुदावंद यस्सु मसीह सलीब पर मसलूब हुआ तो यस्सु की कोई भी जो है वो हड्डी नहीं तोड़ी गई। अगर बहुत सारे चर्चों ने यस्सु मसीह की तस्वीर बनाई है पोस्टर पे, उन्होंने तस्वीर दी है कि यस्सु मसीह के हाथों में यहाँ पर कील लगे हैं, तो याद रखें ये तस्वीर बिल्कुल गलत है। वहां के लोग जिन्होंने इस तस्वीर को डिजाइन किया है वो भी बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अनएजुकेटेड लोग हैं, क्योंकि यस्सु मसीह को जो कील ठूके गए थे वो यहाँ पर नहीं,
बल्कि यहाँ पर कलाई में यीशु को कील ठोके गए थे। यहाँ का जो दरमियानी हिस्सा है इसके बीच में कोई हड्डी नहीं होती, और पांव पर जहाँ कील ठोके गए थे वहां भी जो है वो सिर्फ गोश्त होता है, हड्डी कोई नहीं होती। यीशु मसीह की जो है, क्योंकि ये बर्रा जो है ये यीशु की पेशन गोई करता था, इस बर्रे की भी हड्डी तोड़े जाने से मना किया था। और जब यीशु मसीह की कुर्बानी हुई तो यीशु की भी जो है वो कोई हड्डी नहीं तोड़ी गई। यीशु को एक कम 40 कोड़े तो लगाए गए, यीशु को नेजा तो मारा गया, यीशु के सर पर कांटों का ताज तो रखा गया, हाथों पैरों में कील तो ठोंके गए, लेकिन यीशु की कोई भी हड्डी जो है वो नहीं तोड़ी गई। तो यीशु की कुर्बानी जो है, ये इनकी जो कुर्बानी थी, ये इनकी कुर्बानी सिर्फ इनको मिस्रियों से निजात दिलाने के लिए थी, लेकिन जो यीशु की कुर्बानी है वो तमाम नस्ल इंसानी, कोई किसी भी मजहब में पैदा हुआ है, कोई किसी भी कौम में पैदा हुआ है, कोई किसी भी कबीले में पैदा हुआ है, यीशु की कुर्बानी जो है हर एक के लिए है। और यीशु कहता है कि मेरे पास आ जा क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। यीशु की ये बात जो है ये इंडिविजुअली एक इंसान के लिए है, हर वो शख्स जो इंसान है, हर बशर के लिए खुदावंद यीशु की यही बात है कि मेरे पास वापस आ जा क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। तो वापस आने की बात इसलिए है क्योंकि मैं और आप हर बनीनो इंसान जो है वो खुदावंद ही की तरफ से है, लेकिन जब इस दुनिया में आ जाता है तो गुनाह और शैतान जो है उस पर हुक्मरानी करता है। और खुदा कहता है कि मैंने तुझे बनाया भी है, मैंने तेरा फिदिया भी दिया है, इसीलिए तू मेरे पास वापस आ जा। तेरी जिंदगी, तेरी खुशियां, तेरा सब कुछ जो है वो मुझसे है और किसी के पास तेरे लिए कुछ नहीं है। अगर कुछ तुझे नजर आता है वक्ती तौर पर तो वह वक्ती तौर का ही है, इटरनल नहीं है, हमेशा के लिए तेरे साथ नहीं जाएगा। खुदावंद कहता है मैं ही जिंदा हूं, मैं ही अव्वल हूं, मैं ही आखिर हूं, पहले भी मैं था, आखिर भी मैं ही रहूंगा। तो इसलिए जो पहले था और जो आखिर तक रहेगा, खुदावंद कहता है उसी के पास आ, और मेरे नजदीक उसी के पास आने का फायदा भी है, उसी के साथ चलने का फायदा है जो जिंदा है और जिंदगी देने के दावे करता है। बाकी तो दुनिया में कई लोग हैं, बहुत सारी बातें कहते हैं, लेकिन जिंदगी देने का वादा, हमेशा की जिंदगी देने का वादा और दावा जो है वो सिर्फ उसी हस्ती ने की है जो जिंदा थी, जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगी। और जो हमेशा जिंदा रहेगी वही मुझे और आपको हमेशा जिंदा रखेगी। आगे जब हम चलते हैं तो इसी चैप्टर की 15वीं आयत की तरफ आते हैं और आखिरी 23वीं आयत तक जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर जो है टॉपिक हमें चेंज नजर आता है। यहाँ पर आग का बादल, इसके बारे में जिक्र किया गया है। तो याद रखें जब इसकी 15वीं आयत से लेकर हम 23वीं आयत तक पढ़े तो एक ही बात जो है हम रिपीट होती है, उस पर गौर करेंगे। लिखा यह है कि अबर जो है, अबर का सतून बनी इसराइलियों पर आ जाता था, बल्कि मैं इसकी थोड़ी आयतें पढ़ देती हूँ फिर हम बात करते हैं। लिखा है जिस दिन मस्कन यानी खैमा शहादत नसब हुआ उसी दिन अबर उस पर छा गया और शाम को वो मस्कन आग का सा दिखाई दिया और सुबह तक वैसा ही रहा। और हमेशा ऐसा ही हुआ करता था कि अबर उस पर छाया रहता और रात को आग दिखाई देती थी। तो यहाँ हम देखते हैं कि अबर जो है यहाँ पर छाया रहना, दिन में भी खुदा बनी इसराइलियों के साथ और रात को भी जो है बखुदा बनी इसराइलियों के साथ था। और ये इस बात की निशानदही थी, ये इस बात की यकीन दहानी थी कि खुदावन जो अपने लोगों को मिस्र की गुलामी से छुड़ा लाया, उसने बियाबान में आकर अपने लोगों को आवारा नहीं छोड़ दिया, मरने के लिए नहीं छोड़ दिया, बिखरने के लिए नहीं छोड़ दिया, बल्कि खुदा जो है अपने लोगों के साथ रहता है। याद रखें ये तो खुदा का अबर जो था ये बनी इसराइलियों के दरमियान रहा करता था, जो उनकी आंखों को जाहिरी तौर पर जो है वो नजर आया करता था, आग की सूरत में भी नजर आया करता था, बादल की सूरत में भी नजर आया करता था। लेकिन जब मैं और आप हम यीशु मसीह की सलीब के पास आ गए हैं, जब मैंने और आपने हमने यीशु मसीह के खून को अपने ऊपर ले लिया है, तो आज जो है हमें इस अबर को देखने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये अबर जो है ये रूहुल कुद्स की, होली स्पिरिट की जो है ये नुमाइंदगी करता था। और मैं और आप हम जितने मसीह में आ गए हैं हमें तो वैसे ही रूहुल कुद्स जो है वो इनाम में दे दिया है। आज हमारे घर के ऊपर, हमारी छत के ऊपर हमें बादल नजर आए या ना आए, आग नजर आए या ना आए, रूह की आग जो हमारी जिंदगियों में लगी है वो शैतान की तासीरों को आज भी जलाकर भस्म करती है। ये जो खुदा का अबर इन पर छाया रहता था, मस्कन के दरमियान में रहता था और आग की सूरत में इनके ऊपर रहता था, ये इनके दुश्मनों से इनको बचाने के लिए था, ये इनको ताकत देने के लिए, कुव्वत देने के लिए, हौसला देने के लिए था कि खुदा इनके साथ है। और आज जब मैं और आप हम रूहुल कुद्स से मामूर हो चुके हैं, तो आज जब दुनिया हमें पस्त
پست کر دیتی ہے، جب دنیا ہمیں بہت زیادہ لاچار کر دیتی ہے، بے بس کر دیتی ہے، تو یہی روح القدس ہوتا ہے جو ہمیں دوبارہ سے ہنسنا سکھاتا ہے، ہمیں بحال کرتا ہے، ہمیں اپنے دشمنوں کا سامنا کرنا سکھاتا ہے، ہمیں جنگ کرنا سکھاتا ہے، کیونکہ اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں جو ہوں میں تلوار چلانے کے لیے آیا۔ اب اکثر اوقات لوگ سوچتے ہیں کہ بائبل میں ہر جگہ تو جو ہے وہ صلح کی بات کی گئی ہے، لیکن یسوع نے کہا میں تو تلوار چلانے کے لیے آیا۔ ہمارے لوگ سمجھتے نہیں ہیں، یسوع نے کہا میں تلوار تو چلاؤں گا لیکن اچھے اور برے کاموں کے بیچ، یہ نیکی اور بدی کے درمیان تلوار چلے گی۔ یسوع اس تلوار کو چلانے آیا تھا تاکہ یسوع اپنے لوگوں کو جو ہے وہ الگ کر لے، جیسے خدا بار بار جو ہے ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ میں دیکھتے ہیں خدا بار بار بنی اسرائیلیوں کو کہتا ہے میں نے تمہیں دوسروں سے نکال کر الگ کر لیا ہے، ویسے ہی یسوع مجھے اور آپ کو بھی کہتا ہے تم چنے گئے لوگ ہو، تم الگ کیے گئے لوگ ہو، تم برگزیدہ لوگ ہو۔ تو جب میں اور آپ ہم خداوند کی طرف سے الگ کیے ہوئے لوگ ہیں اور خداوند نے اپنا روح القدس ہمیں دے دیا ہے، اور جب روح کی آگ ہماری زندگی میں لگے گی تو ایسا ممکن ہی نہیں کہ ہم نہ اٹھیں اور بدی کے خلاف فائٹ نہ کریں، ہم نہ لڑیں گناہ کے ساتھ۔ اگر تو روح کی آگ ہماری زندگی میں لگی ہے تو سب سے پہلے اگر ہم لڑیں گے تو وہ شیطان سے لڑیں گے اور گناہ کے خلاف لڑیں گے۔ کئی ہمارے اپنے مسیحی بہن بھائی جو ہے وہ آپس میں ہی لڑتے رہتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے خلاف رہتے ہیں، ایک دوسرے کو لان تان کرتے رہتے ہیں، ایک دوسروں کے گرانے کے خیال رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں ایسے لوگوں کی زندگیوں میں جو ہے وہ روح کی آگ نہیں لگی، کیونکہ روح کی آگ جب لگ جاتی ہے تو یہ ہمیں دشمن کے خلاف جنگ کرنا سکھاتی ہے اور یہی ہماری محافظت بھی کرتی ہے، کیونکہ جب ہم گناہ کے خلاف لڑتے ہیں، جب ہم گناہ کے خلاف جنگ کرتے ہیں تو خدا کا روح، جیسے یہاں پر خدا کا روح ابر کی صورت میں، آگ کی صورت میں بنی اسرائیل کو سیو کرتا تھا، ان کو ہمت دیتا تھا، ویسے ہی آج روح جو ہے وہ مجھے اور آپ کو بھی ہمت دیتا ہے۔ میں کئی بار اپنی زندگی میں جو ہے اتنی پریشانیوں کی وجہ سے لاچار ہو جاتی ہوں، ایسے لگتا ہے جیسے نہیں آگے کوئی امید نہیں ہے، لیکن کیونکہ خدا کا روح جب ہماری زندگی میں ایکٹیویٹ ہوتا ہے تو وہ ہمیں یاد کراتا ہے، وہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہماری زندگی جو ہے ہمارے خداوند سے ہے، میری اور آپ کی زندگی اس دنیا سے نہیں ہے۔ اگر ہم تصور کریں کہ یہ دنیا ہمیں بہت کچھ دے گی تو یاد رکھے کلوری کا جو راستہ ہے یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں۔ میں اور آپ جب ہم یسوع کے پاس آ جاتے ہیں تو میں اور آپ ہم کلوری کے راستے پر چلنے کا وعدہ کر کے آتے ہیں، اور کلوری کا راستہ جو ہے یہ پھولوں کی سیج نہیں، اس پر کانٹوں کے تاج بھی ہمیں ملیں گے، کئی بار بہت ساری ٹھوکریں بھی ملیں گی، بدنامیاں بھی ملیں گی، الزامات بھی ملیں گے، لیکن خدا کا روح اگر ہماری زندگی میں ہوگا، ان ساری ٹھوکروں کے دوران، ان سارے الزامات کے دوران، مشکل سے مشکل ترین وقت میں خدا کا روح جو ہے وہ ہمیں حوصلہ دے گا تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ تو بنی اسرائیلیوں کے لیے خدا نے اس ابر کو جب مقرر کیا تھا تو ان کے لیے تو ضرور تھا کہ یہ ابر جب آ کر ٹھہر جائے گا تو ان کو رکنا ہوگا، جب یہ ابر اٹھ جائے گا تو پھر یہ آگے ٹریول کر سکتے ہیں، سفر کر سکتے ہیں ملک کنعان کی طرف پہنچنے کے لیے، اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے۔ تو خدا کا روح جو ہے آج میرے اور آپ کے اوپر آ کر ٹھہرتا اور واپس نہیں جاتا۔ روح جو ہمیں دیا گیا ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے دیا گیا ہے، اور یہی وہ روح ہے جب خداوند یسوع مسیح بادلوں پر آئے گا اپنی کلیسیا کو لینے کے لیے، تو ہر وہ شخص، ہر وہ زندگی جب اس روح کے ساتھ، روح القدس کے ساتھ، ہولی اسپرٹ کے ساتھ، ہندی میں جسے پوتر آتما کہتے ہیں، جو اس کے ساتھ فل ہوگا، جو اس کے ساتھ معمور ہوگا، وہ تو یسوع کے ساتھ بادلوں پر اڑ کر جو ہے وہ استقبال کرے گا۔ اور کئی لوگ کہیں گے ہم بھی تو کرسچن تھے، ہم کیوں نہیں اٹھائے گئے؟ کئی لوگ ویسے ہی خدا کا انکار کر دیں گے، لیکن اس بات کو بھول جائیں گے کہ خداوند کے کلام میں صاف لکھا تھا کہ اس کام کا جو نشان ہے وہ روح القدس کے ساتھ ہے۔ اگر کوئی اپنی زندگی میں روح القدس کے ساتھ معمور نہیں ہے تو وہ بادلوں پر یسوع کا اڑ کر استقبال نہیں کر سکتا۔ بہت سارے ایسے لوگ جو خداوند کا کلام بھی سنتے ہیں، سناتے بھی ہیں، ہر اتوار چرچ بھی جاتے ہیں، جب ریپچر ہونا ہے تو انہوں نے ادھر ہی رہ جانا ہے اور بعد میں 666 کی مور لگواتے پھریں گے۔ تو میں اور آپ، ہم جب خداوند کے کلام کو سنتے اور خدا کے کلام کو جانتے ہیں تو یاد رکھے روح کی آگ کو میری اور آپ کی زندگی میں بجھنا نہیں چاہیے۔ دنیا کی خوشیاں جاتی ہیں تو جائیں، دنیا کے رشتے جاتے ہیں تو جائیں، روح کی آگ سے ہمیشہ جو ہے معمور رہے، روح کو اپنی زندگی میں جلا رہنے دیں، کیونکہ جس دن میرا اور آپ کا ہمارا خداوند یسوع آیا، اسی کے وسیلہ سے میں نے اور آپ نے، ہم نے اپنے خداوند یسوع کا ہوا میں اڑ کر استقبال کرنا ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو، ہم سب کو برکت دے۔
अभी हम दुआ करेंगे और इससे पहले मैं दुआ करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आपके पास कोई भी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आए हम सब दुआ करेंगे। हालेलुया हालेलुया। प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब यहोवा यरी, मैं तेरे प्यारे बेटे अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे कदमों में आती हूँ। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद, तेरी सिताइश करती हूँ इस वक्त के लिए खुदावंद जो तूने हमें बख्शा, ताकि हम तेरे पाक कलाम को पढ़कर सुनकर इससे बरकत हासिल कर सकें। खुदावंद मेरे साथ जितने लोग ऑनलाइन आए हैं तेरे पाक कलाम को सुनने के लिए, सीखने के लिए, इन तमाम लोगों पर अपना हाथ बढ़ा, बरकत दे, इनके घरानों को बरकत दे। खुदावंद तो अपने लोगों के रोटी पानी में, कारोबार में, हर चीज में कसरत से बरकत को अंडेल, ताकि तेरे लोग तेरी हुजूरी में आगे बढ़ते चले जाएं, तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद, तेरी सिताइश करते रहें। इसी तरह खुदावंद जितने लोगों ने इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपनी अपनी दरखास्तें लिखी हैं मैं तेरे लोगों की तमाम दरखास्तों को तेरे सामने पेश करती हूँ। खुदावंद तुझसे मैं मिन्नत करती हूँ, दरखास्त करती हूँ, अपने लोगों के साथ हो। खुदावंद तमाम तरह की बीमारियों से, दुखों, तकलीफों, परेशानियों से अपने लोगों को आज़ाद कर, ताकि तेरे लोग आज़ाद हों और तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरे नाम की गवाही दे सकें। खुदावंद वो बहनें जिनके पास औलाद नहीं है, यीशु के नाम में तो उन पर रहम कर, उनको औलाद दे, ताकि वो औलाद वाली होकर तेरी शुक्रगुजारी करें। और वो लोग जो बेरोजगार हैं खुदावंद तो उन पर भी रहम कर और उनको अच्छे रोजगार मुहैया कर। खुदावंद मैं तेरे तमाम खादमों को, मुकद्दसीन को, पाकलीसियाओं को, परस्तारों को तेरी हुजूरी में याद करती हूँ। उन सब पर भी तू अपना हाथ बढ़ा, बरकत दे, अपनी पनाह में लिए रख, अपने जलाल, अपनी गवाही के लिए हर एक को कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर अपना हाथ बढ़ा, सारी मिनिस्ट्री पर खुदावंद तो अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। बनी इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यीशु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं तो भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बहुत बरकत दे। मेरे साथ हर रोज ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें, ताकि हम सबके वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। सो कल फिर खुदावंद ने चाहा तो जरूर द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर इसी तरह हम ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। पाकिस्तान के सुबह 7 बजे, इंडिया के सुबह 7:30 बजे और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 10 बजे। सो आप खुद भी आएं, दूसरों को भी दावत दें, ताकि मजीद लोग हमारे साथ मिलकर खुदावंद के कलाम को सीखते रहें और खुदावंद के साथ अपनी जिंदगियां गुजार सकें। खुदावंद आप सबके साथ हो, आमीन।